अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं वसीम साजिद यूट्यूब चैनल पर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, जो दोस्त राइडिंग का शौक़ रखते हैं उनके लिए आज की वीडियो बड़ी ही इंफॉर्मेटिव है। ये हमारे दोस्त हैं, बेसिकली इनका ताल्लुक दीपालपुर से है और ये मंगोलिया जा रहे हैं। मंगोलिया रशिया की एक स्टेट है जी, रशिया और चाइना के दरमियान एक मुल्क आता है। उधर 1000 किलोमीटर की रेस होने जा रही है। बेसिकली ये दुनिया की सबसे बड़ी रेस है। तो ये पाकिस्तानी है और उसकी तैयारी कर रहे हैं और 150 किलोमीटर का ये सफ़र तय करके लाहौर पहुंचे हैं और हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वसीम भाई क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर बताइएगा। यार पहले आपको थोड़ा रेस का बताते हैं, उसके बाद वहाँ से आगे चलेंगे। जो रेस है जी, ये मंगोलिया के अंदर जैसा आपने बताया 1000 किलोमीटर पे है और ये दुनिया में वन ऑफ द टफेस्ट एंड लॉन्गेस्ट रेस कंसिडर की जाती है। और इसका जो निज़ाम है रेस का, वो चंगेज़ खान की आर्मी के दौर से सेट हुआ है, क्योंकि उनकी आर्मी पूरी दुनिया में इसलिए मशहूर थी कि वो बाय पार्ट्स जाते थे। तो क्योंकि जो बाय पार्ट्स जाते थे स्टेशन बाय स्टेशन, तो जिस स्टेशन से आगे जाते थे उनके आर्मी बड़ी तगड़ी होती थी, क्योंकि फ्रेश होती थी वो। तो इनका भी मॉडल वैसा है कि हर 40 किलोमीटर के बाद इन्होंने घोड़ा चेंज करा। तो आपको 40 किलोमीटर पर फ्रेश घोड़ा मिलता है, फिर आपने अगले 40 उस पर, फिर आप फ्रेश घोड़ा, फिर 40 उस पर। तो 1000 किलोमीटर आपने बेसिकली करना है और 7 से 10 दिन के अंदर लोग कंप्लीट करते हैं। और मेजॉरिटी लोग जो हैं वो कंप्लीट नहीं कर पाते। तीसरे चौथे पाँचवें दिन कोई गिर गया, किसी को क्रैम्प पड़ के ख़त्म कर देते हैं। तो लेकिन इस वजह से ये टेस्ट है आपकी एंड्योरेंस का, राइडिंग स्किल का, आपके अपने टाइम जितना सैडल ने बताया हुआ है उसका, और आपकी स्पोर्ट्समैनशिप का, आपके हार्ट का, दिल गुर्दा जिसको हम कहते हैं, कि मुकाम आता है जब आपने जितनी भी स्पोर्ट्स मैन हो, जितना भी ट्रेनिंग की हो, कि आपका बॉडी जवाब दे जाती है कि यार अब यहाँ से आगे लिमिट आपकी क्रॉस हो रही है। तो उस वक्त आपके दिमाग और बॉडी आपका साथ दे, आप उसको साथ चलाओगे यार नहीं ये एक टारगेट हमने करना है। तो ये एक प्रॉपर एथलीट की टेस्ट है। सर आप कितना अरसा से जो राइडिंग की स्किल्स हैं इनके साथ अटैच हैं? यार राइडिंग का शौक तो कहते हैं जी कि राजपूतों को वैसे बचपन से ही होता है, खून में होता है। तो हम भी जी राजपूत हैं, भट्टी फैमिली है। तो राइडिंग का शौक़ तो बचपन से ही था, लेकिन इसको पॉलिश हुआ या इसको एक्सप्लोर हमने किया वो एचसन कॉलेज के अंदर। मैंने ओ लेवल ए लेवल वहाँ से किया हुआ है। तो वहाँ पे जो है हमें काफ़ी एक्सपोजर था घोड़ों का। वहाँ से जो है हमें शौक़ इसका शुरू हुआ। और फिर जिस तरह वो जो शौक़ आप सही मानों में करो तो फिर आप उसको परसू करते हो। उसको परसू किया अपना, हमने घोड़े शुरू किए, 2 घोड़ों से शुरू किया। फिर मेरे भाई हैं डॉक्टर उमर हयात, बहुत अच्छे हॉर्समैन हैं, उनको भी मेरे से ज़्यादा शौक़ है। उन्होंने कहा कि हम इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके चलते हैं, कि हम अमेरिका से जो है वो अरेबियन ब्रीड लेकर आते हैं, बिकॉज उनको एंड्योरेंस राइडिंग का ज़्यादा शौक़ है, लंबी राइडिंग का। उन्होंने कहा वो वहाँ लेके आते हैं, यहाँ पे उनको ब्रीड कराएंगे और अपना स्टड फार्म भी बनाएंगे और घोड़ियाँ प्रोड्यूस करेंगे जो कि लंबी एंड्योरेंस रेसेस के लिए अपना वो वेल थ्रू होगी। तो उस वक्त से फिर हम फार्म पे जो है अपने बाकी स्टड फार्म पे हमारे अपने अल्हम्दुलिल्लाह 9 घोड़े हैं इस वक्त। और अब हमारी राइडिंग रेगुलर होती है जी। सर जैसे आपने 150 किलोमीटर का सफ़र किया है दीपालपुर से लाहौर तक जी, इस दौरान आपको क्या क्या मुश्किलात आई? सर 150 टू बी प्रिसाइज 147 था। लेकिन कोई भी चीज़ है ना जी, अगेन ये बात है कि मैं स्पोर्ट्समैन ये कह रहा हूँ कि कोई भी चीज़ है उसकी प्रिपरेशन इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। आप पहले जो आपने पहले किया होता है आप उसी की मद में रह के आप आगे परफॉर्म करते हो। तो इसके अंदर क्योंकि आप सिर्फ खुद काम नहीं कर रहे, आप घोड़ों के साथ काम कर रहे हो, तो आपकी जो आप कह लो कि प्रिपरेशन है वो आपकी प्रिपरेशन एज ए राइडर, आपके घोड़ों की प्रिपरेशन की उनकी एंड्योरेंस आपने टेस्ट की हुई है, उनको माइलेज दिया हुआ है, वो बिल्कुल फिट एथलीट माइंडसेट में और एथलीट फिजिकल कंडीशन में है वो। तो 2 चीज़ें होंगी, एक अपनी फिटनेस, एक घोड़ों की फिटनेस, और तीसरी चीज़ इसके अंदर है जी आपकी जो टीम है पीछे, कि आपकी टीम इस सारे सिस्टम को समझती है, उनको पता है आपकी कमज़ोरी, घोड़ों की कमज़ोरी का, उनकी वेल बीइंग का, उनका ख्याल रखने का, डिहाइड्रेशन ना हो जाए, उनका चारा ठीक है, उनके पैर ठीक हैं और स्विफ्टली उनका ध्यान रख रहे हैं वो। और तो इसके अंदर पर्टिकुलरली अगर आप पूछें तो हमने इन तीनों चीज़ों को मद्देनज़र रख के हमने ये डिसीजन लिया था कि यार वी फील वी रेडी, हम कर लेंगे इसको। और
لاہور سے اور دیپال پور دونوں جگہ ایسی ہیں جو دل کے قریب ہے، بیکاز دیپال پور سے تو خیر تعلق ہے تو اوبیسلی وہاں پلے بڑے، لیکن لاہور میں یہ کہ بہت دراز وقت گزارا کیونکہ اسکولنگ یہاں پہ تھی ایچ این کالج میں، تو یہ دونوں جگہوں کے درمیان جو ٹریول ہے وہ بھی آپ کہہ لیں کہ زندگی اب تو آتی سے کراس ہو گئی ہے، تو کافی دفعہ بہت زیادہ ٹریول ہوا ہے یہ، اگر اس کو کاؤنٹ کریں تو علاقوں میں بنتا ہوگا، تو ہمیشہ سے جب ہارس مین اسکلس پالش ہو گئی تو ایک ڈریم ایک گول تھا کہ یار یہ سفر جو ہے نا یہ گھوڑوں پہ کرنا ہے، تو لیکن اوبیسلی تھوڑا خواری والا کام ہے، تو یہ واز دا رائٹ ٹائم اب آ کے ہمیں محسوس ہوا، کیونکہ ہم مونگول ڈربی کی ٹریننگ بھی کر رہے ہیں تو وہاں کے لیے بھی کمپیٹ کرنا ہے، اور جب بینگ اے اسپورٹس مین اگین آپ جس میدان میں اترتے ہو تو آپ تیاری سے اترتے ہو، تو ہم نے اس نظریے سے یہ پلان بنایا کہ یار ہم یہ کریں گے، اس سے ہماری اپنی لمٹس بھی ٹیسٹ ہوں گی اور پھر ہم یہ کر کے پھر ہم اس کے لیے تیار ہوں گے مونگول ڈربی کے لیے۔ اور سر یہ ریس کب ہونے جا رہی ہے؟ یہ جی اگست کے پہلے ہفتے کے اندر ہے، میں آپ کو ریس کے بارے میں تھوڑا بتا دیتا ہوں۔ یہ ایک کمپنی جو اس کی پیرنٹ کمپنی اس کا نام ہے دا ایکویسٹرینز، اور یہ جو ریس ہے اس کے اندر جتنے پارٹیسپینٹس ہوں گے ایکویسٹرینز کی ویب سائٹ پہ آپ لوگ سب دیکھ سکتے ہوں گے اس کو، تو جتنے پارٹیسپینٹس ہوں گے ان کے اندر ایک جی پی ایس لگا ہوگا، تو وہ جی پی ایس جو ہے وہ آپ کو ہم سب کو ٹریک کر سکتے ہوں گے ویب سائٹ پہ جا کے کون سا بندہ کس پوزیشن پہ کس لوکیشن پہ ہے۔ ہمیں بھی ایک جی پی ایس دیا گیا ہوتا ہے، تو ہمیں ڈائریکشن ہوتی ہے صرف یار آج کل کے جی پی ایس موبائل والے تو سارا بتا دیتے ہیں نا، وہ جی پی ایس صرف آپ کو الٹیٹیوڈ بتاتے ہیں اور رستہ مطلب ڈائریکشن بتاتے ہیں، تو ہمیں رفلی پتا ہو کہ ہم نے اس ڈائریکشن میں جانا ہے اور اتنے کلومیٹر جانا ہے 30، اب درمیان میں پہاڑی آ گئی ہے، ندی آ گئی ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اس طرح کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ ہمیں نہیں پتا ہوگا، وہ ہم نے اپنی انٹویشن سے جو ہے نا اس کو فالو کرنا ہے کہ یار لگ رہا ہے کہ یار یہ رستہ نہیں، یہاں سے جاتے ہیں، یہ لگ رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، یہاں دریا آ جائے گا تو ہم یہاں سے جاتے ہیں، لیکن گول ایونچولی یہ ہے کہ آپ نے وہاں 40 میں پہنچنا ہے۔ تو یہ سارا کیونکہ اتنی لمبی ریس ہے اور ہر بندہ مختلف، اور وہاں بالکل کھلا میدان ہے، اگر آپ اس کا چھوٹا سا کمپیریزن کرنا چاہیں تو جس طرح ہمارے پاکستان میں اوپر نارتھ میں دیوسائی پلین ہے، وہ ایک بہت چھوٹی مثال ہے، اس کو آپ بہت بڑا ایکسپینڈ کر دیں تو اس طرح کا میدان ہے، تو جب وہ 40 بندے اس کھلے میدان کے اندر آگے پیچھے ہو جائیں گے تو وہ ہر بندہ ایک دوسرے سے بہت دور ہوگا اس ریس کے اندر، لیکن ہے ریس وہی کہ آپ نے پوائنٹ اے سے پوائنٹ زی تک پہنچنا ہے۔ لیکن آپ لوگ جو ہے جو ہارس گھوڑوں کو فالو کرتے ہیں یا آپ کو پیشنیٹ ہیں، تو آپ لوگ ہم سب کو فالو کر سکتے ہیں، اور ہم سب کو آپ دیکھ سکتے ہوں گے ایک دوسرے کمپیریزن کر کے فلانا بندہ کدھر ہے فلانا بندہ کدھر ہے۔ ٹوٹل آپ 4 پاکستانی جا رہے ہیں؟ ہم 4 پاکستانی جی ٹوٹل، ان کی انہوں نے جو سلیکٹ کرتے ہیں ان کا پراپر ایک انٹرویو پروسیس ہوتا ہے، کیونکہ اپلیکینٹس کافی زیادہ ہوتے ہیں اس ریس کے لیے، تو ان کا ہوتا ہے بٹوین 35 اینڈ 45 کے درمیان وہ پارٹیسپینٹ سلیکٹ کرتے ہیں جتنی ان کے پاس اپلیکیشن اس میں سے، تو وہ ان کا ایک پروسیس ہے، کرائٹیریا ہے، جس کے اندر وہ اپنا آپ کا رائڈنگ بیک گراؤنڈ بھی دیکھتے ہیں، وہ آپ کا انٹرویو بھی لیتے ہیں، وہ آپ کا آگے پیچھے تھوڑی چھان بھجن کرتے ہیں کہ یہ بندہ کر بھی سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، کیونکہ اپنا اسٹینڈرڈ انہوں نے بھی سیٹ کیا ہوا ہے، تو اس کے اندر انہوں نے جو ہم 4 پاکستانیوں کو جی سلیکٹ کیا الحمدللہ۔ ماشاء اللہ، سب سے پہلے آپ کو میں مبارکباد دوں گا۔ بہت مہربانی جی، اور آپ میں انتظار کروں گا انشاءاللہ ہم جیت گئیں گے تو وہ ہمارے بعد بہتر بنے گی جی، یہ تو آپ موٹیویٹ کر رہے ہیں۔ نہیں، یہ بھی مبارکباد کا تو مستحق ہے کہ صرف 4 پاکستانی ہیں جو سلیکٹ ہوئے ہیں، اور ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ آپ اس ٹیم کا حصہ ہیں۔ انشاءاللہ جب آپ جیت کر واپس آئیں گے تو ہم آپ کا دوبارہ پھر انٹرویو کریں گے۔ بالکل انشاءاللہ۔